बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ। मेरा नाम है चौधरी परवेज़ इकबाल लोसर। मैं चेयरमैन हूँ EU पाक पेंशन फेडरेशन यूरोप का। आज यहाँ पिम्स हॉस्पिटल में जो कुछ दिन पहले मेरे आपके और हमारे वतन में एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ। दहशतगर्द का ना कोई मुल्क होता है, ना मज़हब होता है, ना कोई कौम होती है। और मेरे इंतहाई काबिल एहतराम प्राइड पाकिस्तानी मौलाना आसफ अलवी साहब जो हैं, उन्होंने मुझे कहा कि आपने विजिट करनी है। आज उनका बेटा भी यहाँ मेरे साथ खड़ा है। यहाँ पर जो पाकिस्तानी खड़े हैं, बीइंग ए पाकिस्तानी, यहाँ से हम एक मैसेज देना चाहते हैं। पाकिस्तान जो है ये या रसूलल्लाह का मुल्क है। इसकी फ़ौज जो है ये या रसूलल्लाह की फ़ौज है। आज मैं यहाँ से एक मैसेज दे देता हूँ। यहाँ पर जितने मरीज़ों को मैंने देखा, उनकी जो तकलीफ़ें हैं, उनका गवर्नमेंट वक्त को हल करना चाहिए। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है, जैसे कि बगदान ने बड़ा प्यारा एक्सप्लेन किया। दहशतगर्द का कोई मुल्क नहीं होता, कोई उसका रिलीजन नहीं होता। वो सिर्फ दहशतगर्द होता है और उसका काम सिर्फ दहशत फैलाना होता है। पाकिस्तान में बड़े अरसे के बाद कोई एक खुशी का फेस्टिवल आया था, जिसे बसंत के नाम से हम लोग मना रहे थे, सेलिब्रेट कर रहे थे। पहला दिन ही था अभी और ये सानहा पेश आ गया। बस कोशिश यही की गई कि जी पाकिस्तान की जो गुड साइड है, जो गुड गेस्चर है पाकिस्तान का, एक फेस्टिवल वाली साइड जो है वो एक इंटरनेशनल तौर पे ना जाएगी। सिर्फ यहाँ पर खौफ व हरास या गुर्बत, वही हर मुल्क में पता हो गया हमें पाकिस्तान बड़ा गरीब मुल्क है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम एक कौम है, हुसैनी कौम है और दहशतगर्दी बिल्कुल अगेंस्ट खड़े हैं। जो दुश्मन है वो काफ़ी हद तक अपने मंसूबे में कामयाब भी हो गया। हमारे बड़े प्यारे भाई जो कि शहीद हो गए, बड़े प्यारे भाई ऊपर बीमार लेटे हैं, उनकी फैमिलीज़ को अल्लाह पाक सब्र दे। उसके अलावा मौलाना आसफ अली साहब बिल्कुल मेरे साथ राब्ते में हैं। मैंने उनसे बात की थी, उन्होंने मुझे कहा कि एग्जैक्ट आप इस डेट को चले जाना, आपको भाई भी मिल जाएंगे। और उनका बेटा मेरे साथ आया, इफ्जा अलवी। हम शाना पे शाना उन सबके साथ खड़े हैं, जिनके भाई बाप सब यहाँ पर शहीद हो गए, जो हम कर सकते हुए। और सिर्फ ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम ऐसा शिया हैं या हम हुसैनी हैं तो हम यहाँ पर आए हैं। यहाँ पर कोई भी होता, कोई भी मुसलमान भाई बहन होता, किसी भी फ़िरके से होता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है, हम इसके अगेंस्ट खड़े हैं, टिल एंड खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। बाकी गवर्नमेंट ने जो काम अपना करना है, हम उनसे रिक्वेस्ट है वो अपना काम करें। जो एज आ सिविलियन, एज आ हुसैनी, एज आ पाकिस्तानी हम कर सकते हैं अपना काम, वो हम करेंगे, वही करने आएंगे। थैंक यू सो मच। आपसे मिलने के लिए आया आपके हौसले और आपकी हिम्मत के लिए यहाँ पर आए हैं। लेकिन अल्लाह पाक आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, आप सेहतयाब होकर अपने घर वापस जाएं। और जो सारा कुछ हुआ हम टोटली उसकी मजम्मत करते हैं। और जहाँ जहाँ पर आपको जरूरत होगी हम साथ हैं। मैं भी कौन है इनके साथ? छट्टे लगे हैं, ब्लड नहीं रुकता काफी। और हम जो है हिम्मत नहीं हरते, हमारे हौसले जो है ना बुलंद हो गए। अभी तो हमारा शहादत के लिए पहले नहीं था, अब ज्यादा जज्बा हो गया। इसके बाद हमें 4 चांद लगे, क्योंकि हम हक पर हैं। मोर लग गई, मोर लग गई। इंतखाब हुआ है, हम गाजी बात तो एक जान नहीं है। अगर एक 1000 जान भी हो ना, हम अपने मौला पे कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। 1000 जान भी तो एक बहुत आप चल गए नहीं ये पहले यहाँ पर वो रस्सी लगी थी। ये बाजू से ये बाजू यहाँ से ये सेहत की दृष्टि से आपको सर बहादुर लोग हैं आप, जो
کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اللہ پاک غرق کریں گے سب کو، یہ جو کو غرق نشت و نابود کرے، دنیا سے ہی مٹ جائیں گے. آپ لوگوں کی دلدوئی کے لیے آئے ہیں کہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ اکیلے نہیں ہیں، آج بھی نہیں، کل بھی نہیں. جب جب اس طرح کا واقعہ ہوگا ہم آپ کے ساتھ کھڑے کیا ان کا کیا پرابلم ہے ان کے ساتھ یہ سارے سجدے میں تھے نا، سجدے میں تھے اور جب یہ بلاسٹ ہوا سب سجدے میں تھے. اس وجہ سے نیچے یہاں سے ہے وہی کہ یہ جو دہشت گرد ہے، جو یہ سارے کام کرنے والے ہیں، ایسی کیا زندگی ہے. اگر وہ نہ بھی بچتا تو وہ تو سیدھا جنتی تھا، شہید ہونا تھا، نقصان تو تیرا ہی ہوا. یہ ہماری سوچ ہے. اللہ پاک اسے تندرستی دے. صرف اتنا سا کہنے آئے ہیں، آپ کو ہماری ضرورت نہیں ہے، بٹ اسٹل کہ ساری مسلمان کمیونٹی، شیعہ کمیونٹی، سنی کمیونٹی، جو بھی ہے، جو مسلمان ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. مسلمان یہ نہیں ہے نا، وہ انسانی. جو مسلمان نہیں ہیں وہ پھر چھوڑ دیں، جو بھی ہے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، مالی طور پہ، فزیکلی، یہاں پر جہاں آپ کہیں گے، ڈنڈے کے لحاظ سے بھی، پیسے کے لحاظ سے بھی، ہر طریقے کے ساتھ کھڑے جی. رجب بٹ صاحب مولا خوش آپ کی حاجت جو ہے نا، آپ سب کی جو آئیں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. صرف یہاں پر آنا مقصد نہیں تھا. علامہ آصف علی صاحب نے سب سے پوچھ علامہ آصف علی صاحب، اس کے علاوہ ساری شیعہ کمیونٹی، میں بھی ان کا بڑا فین ہوں. انہوں نے مجھے کہا تھا، لیکچر جو ہے نا میں باقاعدہ سنتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ جاؤ سب سے مل کے آؤ، میں خود انہیں ملنے بھی تمہاری چاہتا شیعہ ہوں. کمیونٹی بہت پیار کرتی ہے تم سے. یہ شیعہ کمیونٹی ملاقات بھی کرنا چاہ رہا ہوں، تو ملاقات بھی کرنا ہے. قبلہ کے صاحب زیادہ پاکستان آئیں گے میں ضرور کرواؤں گا، بتا رہا ہوں. جیسے پاکستان آئیں گے ہم ملاقات کروں گے. تھینک یو. اپنا بہت خیال رکھیں، آپ کے ساتھ ہیں ہر چیز. وہ کہہ رہے ہیں ہم بات بہت کوشش کریں گے، لیکن قبلہ نے جیسا بولا میں یہ نہیں کرا کہ یہاں پہ رہ گیا، شیرے رہ گیا، دکھانا نہیں آپ بس ٹھیک خبر پروسیس میں نہیں ہے. ابھی کیا ان کا ایشو، کیا ان کا سرجری کرنی ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑے ٹائم کے بعد یہ آ گیا. آپ آگے ہیں. اچھا کیا نام آپ کا؟ سید منزل کاظمی. کیا ایشو کیا ہے ان کا؟ وہ کان کا مسئلہ ہے، اس کے اندر جو بوڈی کی روٹ دو گئے ہوئے ان کی وجہ سے آپریشن کا مسئلہ ہے. آپریشن کرنا ہاسپٹل والے نہیں کر رہے، ابھی اس کو ریٹن میں رکھا ہے. بلڈنگ میں، مطلب واپس والا سرکاری ہاسپٹل میں وہاں پہ کام کریں. آپ بھائی کو، شاہجی کو اپنا نمبر لکھوائیں، ہم بچے کا پرائیویٹ کروائیں، کوئی مسئلہ نہیں. آصف رضوی صاحب نے مجھے کہا کہ بھائی جائیں گے، ان کے بیٹے کے ساتھ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے، میں بھی ان کا بیٹا ہی ویڈیو پہ کروائی تھی. یہ بھی شاہجی کا نمبر دے دیں، ہم بچے کا پرائیویٹ کروا لیں. یہاں کی جو چیزیں ہیں وہ کروا لیں، آپریشن پرائیویٹ کروا لیں. جس قابل میں ہوا، جس قابل علی صاحب ہوئے، مل کے کروا لیں. زیادہ کہ آپ لوگ بھی سروائو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. مولانا ہٹا کے صرف میں بتاؤں، ہمارے اندر کوئی چیز نہیں، یہ بہت ہمت والے ہیں اور ان کو مولا نے چوز کیا، ٹھیک ہے. لیکن ایک پیغام جو میں اپنے پلیٹ فارم کے توسل سے، پھر میرے سارے مومن بھائی لوگ کھڑے ہیں، دہشت گرد جو ہے نا، اس سے بڑا بزدل کوئی نہیں ہوتا، اس سے بڑا بزدل کوئی نہیں ہوتا. اتنے ہی یہ ماں کے جنے ہیں، اتنے ہی انہوں نے ماں کا دودھ پیا نا، تو یہ ہمیں فون کر دیں، ہم نے دہشت گردی کرنی ہے. اور اگر حسینی سب سے آگے نہ کھڑے ہوں گے، ہاں بھی آ متھے تے پاڑ یا چھانی تے بم پاڑ، نام بدل دیں. یہ دہشت گرد سے بڑا بزدل اور کمزور ہوتا ہی کوئی نہیں. اور یہ، ہاں جی، اور یہ دیکھیں کس ایج میں ہے، بٹ اسٹل فائٹنگ. اور نماز پڑھتے پڑھتے ہو گیا تو پھر تو ایسے ہے سجدے کی حالت میں نماز میں کیسے ہوگی.